अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर आपको पॉडकास्ट में खुश आमदीद। पॉडकास्ट बहुत होती हैं, लेकिन कुछ ऐसी होती हैं जिनमें जो बंदा गुफ्तगू कर रहा हो उसको सुनने के लिए लोग बड़े बड़े बेचैन होते हैं, बड़े खुश होते हैं उनका चेहरा देखकर। और आज उसी चेहरों में से एक नसीम विक्की भाई। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। बहुत शुक्रिया। आपका बहुत शुक्रिया, आज हमारी इस पॉडकास्ट में आपने हमें वक्त दिया। आपका शुक्रिया नासिर भाई। जी जी। तो मैं तो दोस्तों को बताना चाहूँगा कि चूंकि मुझे नसीम विक्की साहब के साथ बड़ा वक्त गुजारने का मौका मिलता है, पाकिस्तान से बाहर भी जब जाते हैं, थिएटर होता है, तो मैंने इनका वो रंग रूप भी देखा है कि ये मेंटोर बन जाते हैं, हर एक को सपोर्ट करते हैं। खास तौर पर सच्चे पाकिस्तानी है। मुल्क से बाहर कहीं ड्रामा हो रहा हो तो ये इनके जहन में सबज हलाली परचम जो है वो बड़ा गूंज रहा होता है। सामने ऑडियंस बैठी हो, सिख हो, इंडियन हो, फॉरेनर जो भी हो, तो इनका दिल दिमाग ज्यादा चलता है कि मैंने अपने पाकिस्तान का नाम जो है ना वो बुलंद रखना है। तो आप बताएं जनाब, मोइन अख्तर और अनवर मकसूद और ज़िया मुइनुद्दीन, और इनमें से किसको ज्यादा शौक से आपने सुना, देखा और कोशिश की कि मैं इनसे सीखूं? देखिए, जो तीनों जो आपने नाम लिए हैं, तीनों आपने वो नाम लिए हैं जो एक दुनिया है, जो एक कायनात का नाम है। मतलब ज़िया मुइनुद्दीन साहब, अनवर मकसूद साहब और मोइन अख्तर साहब, उमर शरीफ को भी मैं उमर शामिल शरीफ साहब। करूंगा। जी जी। तो ये जो आपने नाम लिए हैं, ये वो लोग हैं जिन्होंने मतलब पाकिस्तान के लिए वो कुछ किया है जो किसी के बस में नहीं होता। अल्लाह ताला ने उनको वो अता किया जो आम बंदे के नसीब में नहीं होता, और उन्होंने वो करके दिखाया जिसकी समझ हमारे जैसे लोगों को नहीं आ सकती। इतना उन्होंने अच्छा, इतना उन्होंने बड़ा काम किया। तो मैं समझता हूँ कि ये जो नाम है, इनको तो जितने खड़े होकर सल्यूट किए जाए उतने कम है। तो इन जैसा कोई कैसे बन सकता है, उनको कोई समझ ही लेना, मैं समझूंगा वो आज के दौर का बहुत बड़ा आर्टिस्ट है। अरे आपने झलक नजर आती है, देखिए वो दुनिया से चले गए। फारूक कैसर, अनवर मकसूद, ये क्या सब बात। बड़े नाम थे जिन्होंने अपना सब कुछ स्टेज और उसके लिए दिया। अनवर मकसूद को अल्लाह जिंदगी सेहत सलामती दे, वो अभी भी करंट कर अफेयर के रहे हैं हवाले जी, से कर बात रहे कर रहे हैं, थे। बड़ी अच्छी बात आपको कर। भी हमने देखा कि आप जब कोई थिएटर के लिए लाइनें लिखते हैं, चीजें करते हैं, तो उसमें कोशिश करते हैं आपके फैमिलीज के लिए एक इमेज इम्पैक्ट नजर आए। हाँ जी, वो एक कोशिश होती है हमारी कि कोई एक बात हमारे मुंह से भी ऐसी हो जाए जिससे वो कहते हैं उनको अपना हिस्सा डल जाए। वो हमने एक वाकया सुना हुआ है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब आग में फेंका गया तो एक चिड़िया अपनी चूंच में पानी का एक कतरा लेकर जा रही थी। तो हजरत सलमान ने पूछा कि चिड़िया, तेरी इस कतरे से क्या आग बुझ जाएगी? वो कहती, मुझे पता है कि मेरे इस छोटे से कतरे से आग तो नहीं बुझेगी, लेकिन क़यामत वाले दिन आग बुझाने वालों में नाम तो होगा। वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, क्या हाँ जी। अच्छी आपने मिसाल दी। आप माशाल्लाह बहुत अच्छे अदाकार तो हैं ही हैं, लोग आपको एक अदाकार के रूप में और जुमलेबाजी करते हुए बड़ा स्पॉन्टेनियस रिस्पॉन्स होता है आपका। लेकिन आप राइटर भी हैं, शायर भी हैं, अदीब भी हैं, डांस भी करते हैं। बहुत अच्छा, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। डांस सीखा बगैर था आपने? नहीं, ये हालात ने सिखाया। अच्छा हालात वाकयात ने सिखाया। वैसे आपको डांस जब आप करते हैं तो जाहिर है कोई अच्छा डांस कहीं हो रहा हो तो आप बड़े खुश होते होंगे। तो आप क्या समझते हैं पाकिस्तान में सबसे अच्छी डांसर कौन सी है? देखिए, वो नरगिस ही थी, ये उसी का ही हक था डांस करना, और उसने बहुत अच्छा किया है। और वो जब छोड़ के गई है उसके बाद फिर नरगिस जैसी कोई आई नहीं है। हम्म। इसी तरह से अगर हम नए टैलेंट की बात कर लें, आपको बड़े सीनियर्स के साथ भी काम करने का मौका मिलता है और बहुत से लोगों को आप साथ लेकर चलते हैं बतौर मेंटोर, उनको सिखाते हैं, समझाते हैं। तो ये नए आने वालों में से कोई एक दो नाम ऐसे जो आप समझते हैं कि आइंदा आने वाले वक्तों में स्टार बनेंगे? नासिर भाई, होता क्या है कि जब हम प्रेडिक्शन करते हैं ना, हम होते हैं इंसान, हम अपनी अक्ल के मुताबिक बात करते हैं। तो मौला अली सरकार का कॉल है कि मैंने अपने इरादों के टूटने से अपने रब को पहचाना। मैं को प्रिडिक्ट करता हूँ तो वो नहीं होते, ठीक है, वो एक शर्मिंदगी होती है। मैं कहता हूँ ये फलां बंदा नहीं कामयाब हो सकता, वो कामयाब हो जाता है। फिर मैं यहाँ पर एक मौला अली सरकार का अपना जो है ना वो कॉल जो है वो कोट करूंगा कि उन्होंने कहा कि जमीन और माँ किसी वक्त कुछ भी पैदा कर सकती है। वाह, जमीन और माँ किसी वक्त कुछ भी पैदा कर सकती है, सुभान अल्लाह, बहुत जबरदस्त बात है। लेकिन मेरा ख्याल है कि उसमें फिर आप जैसे या जो असातिज़ा कराम होते हैं, जो सिखाने वाले होते हैं, जो ये ड्यूटी भी सर अंजाम देते हैं कि यार चलो ये भी अपने इस फील्ड में आया है, इसने भी मुस्तकबिल में अपना रोटी रोजी भी करनी है, संभालना है, तो आप सिखाने का अमल करते हैं। तो आजकल जो स्टेज पर थिएटर हो रहा है, थोड़ा सा मेरा ख्याल है
آپ اس سے مطمئن ہیں؟ فیملی تھیٹر ابھی تک سامنے نہیں آ رہا. میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں، یہ پہلی بار میں آپ کی پوڈ کاسٹ میں یہ بات کروں گا کہ جو میرے دماغ میں چل رہی تھی، میں نے اس کا باقاعدہ ایک سوچا ہوا تھا کہ اس کو میں کسی جگہ پہ بیٹھ کے کسی پلیٹ فارم پہ لوگوں کے ساتھ یہ بات شیئر کروں گا کہ ہم لوگ جو ہے وہ تھیٹر کے اوپر زیادہ فوکس کر گئے، جبکہ ہمارے پی ٹی وی ٹیلی ویژن کے اوپر کیا آج کوئی دہلیز، سمندر، راہیں یا وقت، دن، یہ ڈرامہ چل رہا ہے؟ کوئی نہیں ہے. یس یہ بڑی اہم بات ہے. نہیں چل رہا. پھر اس کے بعد ہمارے لاہور کے اندر کتنے اسٹوڈیوز ہیں فلم انڈسٹری کے لیے، کہاں پر کیا کوئی اچھی فلم بن رہی ہے یا کوئی فلم بن رہی ہے؟ اسٹوڈیوز ویران پڑے ہوئے، کوئی فلم نہیں بن رہی. آپ کے کرکٹ اسٹیڈیمز کتنے ہیں، کتنی کرکٹ ہوتی ہے؟ ہاکی اسٹیڈیم ہے، کتنی ہاکی ہوتی ہے؟ مسلسل تسلسل کے ساتھ نہیں ہو رہا. مسلسل کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہو رہا. مثال کے طور پہ اب کہتے ہیں کہ جی فیملی، ہم فیملی کے لیے جو پہلے ہوتا تھا، ایک زمانہ تھا جب آپ کے ہاتھ میں موبائل نہیں تھا، سوشل میڈیا نہیں تھا، تو آپ اپنی فیملی کو انٹرٹین کرنے کے لیے باہر لے کر جاتے تھے. اب آپ کے پاس بڑی سہولتیں آ گئی ہیں دیکھنے کے لیے. کھانے پینے کے لیے آپ کو ہوٹلنگ یا ریسٹورینٹ میں وغیرہ میں جانا پڑتا ہے، بٹ جو باقی چیزیں ہیں دیکھنے کے لیے، وہ مطلب بہت زیادہ جو فیملیز ہیں وہ تو خود ٹک ٹاک پہ آ گئی ہیں. ہاں ٹھیک ہے جی. باقی جو 25% ہیں وہ پہلے بھی نہیں دیکھتے تھے، وہ اب بھی نہیں دیکھتے. ان کا ذوق نہیں ہے، ان کا ٹیسٹ نہیں ہے، یا کئیوں کو اجازت نہیں ہے. تو ہم نے صرف تھیٹر کو جو ہے نا وہ صرف فوکس کر لیا ہے. اس کو فوکس کر کے ہم نے اس کے ارد گرد جو ہے نا وہ بہت زیادہ اپلیکیشنز کو نا وہ ہائی لائٹ کر دیا، اس کی طرف توجہ نہیں جا رہی. ہم نے آج تک اپنے موبائل کے اوپر فلٹر نہیں لگایا، چیک نہیں رکھا کہ ہمارے بچوں کے ہاتھ میں یہ جو موبائل ہے، ٹھیک ہے، تھیٹر کے اوپر ابھی ایسی بات نہیں ہوئی جو اب موبائل کے اوپر دیکھی جا سکتی ہے اور سنی جا سکتی ہے. وہاں پر دوسرے کے جگت کی فارم میں آپ کو ایک گندی بات سنائی دیتی ہے، وہاں پر آپ کو پریکٹیکل ایک اپنا چیز بنی بنائی آپ کو دکھائی دیتی ہے. اچھا سے یہ دسو تساں آج قوم ڈیجیٹل میڈیا دے پوڈ کاسٹ وچ آئے ہو، ایڈی گرمی ماشاءاللہ تساں ملتان تھیٹر کرن آئے ہو. گرمی دے موسم میں تو لوگ ملتان تو بجدے، یہ تھوڑی کیا محبت ہے ملتان نال؟ ناصر بھائی، اصل میں یہ ہے کہ آپ کا جو کام ہوتا ہے نا، جو آپ کا پروفیشن ہوتا ہے، وہ گرمی سردی نہیں دیکھتا. آپ نے کبھی دیکھا ہوگا جو بھٹے پہ کام کرتا ہے، اس نے صبح جانا ہی ہے، اس نے دوپہر میں اینٹیں نکالنی ہے، جس نے لوہے کا کام کرنا اس نے کرنا ہی ہے. اب ایک بندہ مطلب بینک میں ہے تو اس کو مطلب اے سی میں ہی رہنا ہے، ٹھیک ہے، اس کو پھر کوٹ پہننا پڑتا ہے. تو پھر دوسری بات یہ کہ جب آپ اپنے پورے پاکستان سے محبت کرتے ہو نا، پھر آپ کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ آپ کسی ایک شہر کو ڈیلے میں رکھیں. واہ واہ، بہت زبردست. ٹھیک ہے، وہی جو میں بات کر رہا تھا کہ آپ پاکستان کو ہمیشہ پرائرٹی پر رکھتے ہیں کہ میرے ملک کی قومی یکجہتی کا جو ہے نا وہ فروغ ملے. جہاں جہاں مجھ سے جایا جا سکتا ہے مجھے جانا چاہیے. اور میں تو اب یہ سوچ رہا ہوں کہ میں ایک کچھ ایسا کام کروں کہ ان لوگوں کو بھی ہنساؤں جو مطلب سڑکوں کے اوپر سوتے ہیں، جن کے پاس ٹکٹ کے پیسے ہوتے ہی نہیں ہیں. واہ واہ، کیا آئیڈیا. جو ایک مانگ کے جو روٹی کھاتے ہیں، ان کو کیسے ہنسایا جائے، ان کو ایک جگہ پہ کیسے جمع کر کے بٹھا کے کیسے ہنسایا جائے. میں اس پہ کام کر رہا ہوں. سر قوم ڈیجیٹل میڈیا آپ کے ساتھ ہے. ہم بہت سے خاص طور پہ یہ جو بوٹ پالش کرتے ہیں، جو تندور پر روٹیاں لگاتے ہیں، آپ نے بڑا احساس کیا کہ شام کے لیے بھی ہونی چاہیے. بہت زبردست بات کی آپ نے. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ایسی شام جس کے آڈینس میں صرف وہی لوگ ہیں جو ٹکٹ افورڈ نہیں کر سکتے، جو تصور بھی نہیں کر سکتے کہ وہ نسیم عباس، وکی بھائی کے ساتھ تصویر بنائیں، ان کے ساتھ وقت گزاریں. تو بہت اچھا کمال آئیڈیا آپ کا. یہ اسٹریٹ تھیٹر بھی اس کو نام دے سکتے ہیں انشاءاللہ جی، انشاءاللہ. تو یہ قوم ڈیجیٹل میڈیا کے پلیٹ فارم پر نسیم وکی صاحب یہ اعلان کر رہے ہیں کہ یہ ایسا اسٹریٹ تھیٹر کریں گے جس میں ورکر کلاس، محنت کش طبقہ، اس کے لیے جو ہے نا تفریح کے مواقع فراہم کیے جائیں انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ. آج کی اس پوڈ کاسٹ میں، اس کے پہلے مرحلے میں جو ہم نے آپ کو جتنی باتیں کی ہیں، وہی بات جو میں کرتا ہوں. ضیاء محی الدین، اروند مقصود، معین اختر، عمر شریف، فاروق قیصر، جب ہم ان شخصیات کو یاد کرتے ہیں تو اس کے بعد ہم سوچتے ہیں کہ ان کی جگہ کون لے گا. وکی صاحب نے بتایا کہ جگہ تو کوئی نہیں لے سکتا، جگہ کوئی نہیں لے سکتا جی، اس کی لیکن کچھ اور ہو سکتا ان ہے. کے نشان منزل اپنائے جا سکتے ہیں زمانے کے اعتبار سے، زمانے کے حساب سے، زمانے میں جس طرح کا جو چل رہا ہوتا ہے نا، اسی طرح کے لوگ آ جاتے ہیں. آپ نے کہا نا کہ زمین اور ماں
کبھی بھی کچھ بھی پیدا کر کچھ بھی پیدا کر سکتی ہیں. تھینک یو ویری مچ. قوم ڈیجیٹل میڈیا کے اس پوڈ کاسٹ میں آپ سب کا شکریہ. تھینک یو ویری مچ نسیم وکی صاحب. آپ کا Thank you. بہت شکریہ.